अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। लो जी, आज जुमे का दिन है, मुबारक दिन है जुमे का। ठीक है। और ये हम शाम को वीडियो बना रहे हैं आपके लिए। आपको मज़े मज़े की इसमें बड़ी अहम ख़बरें भी हैं और मज़े मज़े की चीज़ें भी हैं। ये देखें, एक ये अभी गिफ्ट आया है हमारे लिए कोयटा से। कासिम खान साहब ने गिफ्ट भेजा है और इसमें जो है ना काजू बादाम अखरोट से भरा हुआ ये पैकेट है। तो ये अभी अभी मैंने इधर दफ्तर में ही वसूल किया है। ये देखें, ये दफ्तर में ही वसूल किया है। थैंक यू जी कासिम साहब, आपकी तरफ से ये हमें गिफ्ट मिला है। और गिफ्टों का सिलसिला तो आपको पता है कि गिफ्ट मुझे बहुत मिलते रहते हैं। और सारे, ये घड़ियाँ हों या घड़ी चोर घड़ी चोर के जनाब बयान से शुरू करते हैं। इमरान खान ने जी अंदर से बड़ा जवाब दिया है। कल एक वीडियो में बार बार बना रहा था और उसमें मैंने बताया कि जनाब अली इमरान खान के जो नैब के जो वकील हैं ना, हमारे प्रोसिक्यूशन ने, उसने बड़ा गंदा बयान दिया है। और उसके ऊपर मैं चूँकि सुप्रीम कोर्ट का सीनियर वकील हूँ तो मैंने कल ही से मेल कर लिया था, तो आज उसी को ये इशू बना के कर रहे हैं। कल वहाँ पे प्रोसिक्यूशन ने, नैब वालों ने कहा था कि इमरान खान को और बुशरा बीबी को जो 14 साल की सज़ा हुई है ना, ठीक है, तो शाखाना केस में, उस केस की सज़ाएं ख़त्म करके केस को वापस भेज दिए जाए। ये नहीं बनता था। ये कौन है जनाब अली, ये कौन है प्रोसिक्यूशन जिसने ये बयान दिया है? इसको सैक करो, ख़त्म करो इसको। ये बयान किसी सूरत नहीं बनता था। वहाँ बनता था कि 14 साल की सज़ाएं आप इसको 20 साल करें, 25 साल करें। उसने कहा जी नहीं जी, हमें कोई, आप केस वापस कर दें। तो जज साहब भी हैरान हो गए, सारे हो गए। आज वही इमरान खान ने जेल से भड़क मारी है कि जनाब जिन जिन लोगों ने मुझे सज़ाएं दी हैं वो इस्तीफ़ा दें और हम 1.5 साल से जेल में हैं और ये है वो है। उन्होंने तो कहना है। और वो अब कह रहे थे जी कि ये वापसी का कह रहे हैं, हम वापसी का नहीं चाह रहे, हमें हाई कोर्ट इधर बरी करे। ये बहुत बड़ा कमज़ोर पत्ता फेंका है प्रोसिक्यूशन ने। और मैंने सुना है वहाँ, वो तो सीनियर कोई वकील है, लेकिन ये बहुत ही गलत है। जो प्रोसिक्यूशन के वकील हैं ना, उनको बदलो। ये क्या बयान दिया है उन्होंने? ऐसा बयान कोई हमारा जूनियर वकील भी नहीं दे के आता कि सर जी केस जो सज़ा हुई है उसको ख़त्म करो और केस वापस भेजो। क्यों भाई? सज़ा जो उन्होंने साल साल गुजारी है वो इसी का तो इमरान खान रोना रो रहा है और कह रहा है कि जनाब अली हम इसको लड़ेंगे। और प्रोसिक्यूशन भी इस्तीफ़ा दे, जज भी इस्तीफ़ा दे, नैब भी इस्तीफ़ा दे। उसने मुतालबे रख दिए हैं बहुत ज़्यादा। बहरहाल ये एक बहुत बड़ा पत्ता फेंका है प्रोसिक्यूशन ने, गलत गलत फेंका है यार। इनको पता नहीं कौन इनको समझाता है, कौन समझाता है कि जी केस में जो सज़ा हुई है वो ख़त्म कर दें और नए सिरे से शुरू करें, बिस्मिल्लाह करें नए सिरे। तो एक तो ये बड़ा ख़तरनाक उसने काम किया है। दूसरी जनाब अली सुप्रीम कोर्ट से ये ख़बर है कि सैयद मंसूर अली शाह साहब जो ख़त पे ख़त लिख रहे थे ना, काजी फ़ायज़ ईसा को, और सारे ख़त लिखे हैं, और जो 6 जज उन्होंने भी ख़त लिखा है, और जो हाई कोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जज हैं उन्होंने भी लिखा है। तो जो मंसूर अली शाह ने ख़त लिखा है उसको जनाब अली उन्होंने कंटेम्प्ट में वो गिना जाता है। और वैसे भी जो मंसूर अली शाह ने वो खसूसी नशिस्तों के हवाले से जो अपने तौर पे अदालतें लगा के ना, चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा को बताया भी नहीं, उन्होंने अपने तौर पे अदालतें लगा के फ़ैसले करते रहे, उसके ऊपर भी कंटेम्प्ट बनती है। तो वो आइनी अदालत ने इसके ऊपर नोटिस लेना है। और आइनी अदालत का सरजी जस्टिस अमीनुद्दीन छा गया। याया खान का तो अब, याया अफरीदी का तो नाम ही कोई नहीं ले रहा। सारे वो उस सारे केस ही उनके पास लग गए और उन्होंने केस सैकड़ों के हिसाब से लगा दिए हैं जी, सैकड़ों के हिसाब से। और इसमें पानी ख़त्म हो जाता है। मैं चीख चीख के आपसे बातें करता हूँ ताकि मैनू माइक ना लाना पवे, तो वो हो जाता है। अच्छा जी, मंसूर अली शाह ख़तरे में आ गया, ख़तरे में आ गया, ठीक है। और आर्मी चीफ की वो इमरान खान की बड़कें भी मैंने आपको सुना दी हैं जेल से। आर्मी चीफ ने आज बड़ा ज़बरदस्त बयान दिया है, आसिम मुनीर ने, कि जनाब अली ये जो झूठे प्रोपेगंडे किए जाते हैं ना और झूठी इतलात दी जाती हैं, इसका नोटिस लिया जाना चाहिए, लेना चाहिए बिल्कुल। जो झूठी खबर सोशल मीडिया पे डाले उसके ख़िलाफ़ साइबर क्राइम के तौर पे केस होने चाहिए।
اور جھوٹی خبریں کون ڈال رہا ہے؟ 99% جو ہے نا خبریں وہ عمران خان کی پارٹی ڈالتی ہے اور اس کے عمرانڈوز ڈالتے ہیں 99%. ٹھیک ہے، تو اس کے اوپر انہوں نے کہا جی کہ یہ والا وہ کرو. اچھا جی، آگے آ رہا ہے جی سموگ کے حوالے سے مکمل لاک ڈاؤن. لاک ڈاؤن کا مطلب ہے کہ آپ گاڑی میں سے بھی گھر سے باہر نہیں نکل سکیں گے. جمعہ ہفتہ اتوار، اب یہ آج کا جمعہ تو گزر گیا، میرا خیال ہے اگلا جمعہ ہفتہ اتوار ہے، اور وہ مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ اس ہفتے بھی لگ سکتا ہے. تو جناب علی جن جن لوگوں نے شادیوں پہ جانا ہے وہ ذرا احتیاط کریں. اور اس کے علاوہ جو سکولوں ہیں وہ تو غیر معینہ مدت تک کے لیے بند، سکول، کالج، یونیورسٹیاں سب بند ہو گئی ہیں. ٹھیک ہے، یہ بھی آپ کو خبر ہم نے دی ہے. اس کے علاوہ جناب علی آج جمعے کی نماز کے بعد شہباز شریف صاحب نے کہا ہے نماز استسقا. نماز استسقا کیا ہوتا ہے؟ بارش والی دعا، اس کو کہتے ہیں نماز استسقا. اچھا جی، وہ اس کے لیے دعائیں کی گئی ہیں، جمعے کے بعد بھی کی گئی ہیں، ابھی بھی کہہ رہی ہیں. انہوں نے کہا جی کہ دعا کرو، ہن کل دعا تے آ گئی ہے. ٹھیک ہے نا جی. بشرا بی بی نے پشاور میں آج میٹنگز بلا لی ہیں. دیکھیں، یہ بھی کل میں نے کہا تھا آپ کو کہ بشرا بی بی سیاست کر رہی ہے، اپنی ضمانت کو مس یوز کر رہی ہے، ضمانت کا. اس کے خلاف قانونی کارروائی کرو، بیل کینسلیشن موو کرو. سر میں آپ کو قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں، یہ بالکل حکومت کی طرف سے جتنے سرکاری وکیل ہیں سب سستیاں کر رہے ہیں، تبھی عمران کی تھوک کے حساب سے ضمانتیں ہو رہی ہیں. آگے جاتے ہی نہیں ہیں. مرضی ہے تہاڈی جی، مرضی ہے. آپ ہمیں ہماری ڈیوٹی لگائیں، ہم رضاکارانہ طور پہ آپ کا کام کرتے ہیں بغیر فیس کے. ڈیوٹی لگائیں مریم نواز صاحبہ، مجھے پنجاب کی ڈیوٹی لگائیں، میں بغیر فیس کے ان کے یہ ساری کینسلیشن موو کروں. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ بشرا بی بی جناب وہ کر رہی ہے؟ اور بشرا بی بی کی ابھی جو تازہ خبر آئی ہے نا کہ بشرا بی بی نے علیمہ خان گروپ کو اپنے پارٹی میں بلایا ہی نہیں، اس کو نکال دیا ہے کہ تسی کون ہو، جاؤ پرے جاؤ تسی. ٹھیک ہے، اور یہ خبر ہے. اور اس کے علاوہ امین گنڈا پوری کی خبر بھی ہے. یہ نوٹس ہے جی گروپ لائف انشورنس کا، یہ بھی آپ کو دکھانا بھی ضروری ہے. یہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں ادھر. یہ دیکھیں جی، لکھا ہوا ہے انٹروڈکشن دی نیشنل اسمبلی. یہ فردر ٹو امینڈ دی فیڈرل امپلائیز بیناولنٹ فنڈ اینڈ گروپ لائف انشورنس ایکٹ 1969. یہ اس میں ویئر ایز دی ایکسپینڈنگ فردر ٹو امینڈ دی، یہ سر جی انہوں نے کیا ہے، اور یہ ریزننگ ساتھ دی ہے، اور یہ اردو میں بھی ہے جو ہم یہ کیس کر رہے ہیں. آپ کو پتہ ہی ہے، آپ کو ہم یہ کیس کر رہے ہیں. یہ ہم نے سارے کاغذات جناب نکال لیے ہیں. یہ آپ زوم کر کے اس کو سارا پڑھ سکتے ہیں جی. یہ سید رفیع اللہ رکن قومی اسمبلی، نیچے پڑھیں. یہ انشاءاللہ تعالیٰ اس میں ہم سب کو جو ہے نا بڑا فائدہ ہونے والا ہے. ٹھیک ہے، بہت بڑا فائدہ ہونے والا ہے. وہ آپ کو کریں گے، یہ والے انشاءاللہ کیس کریں گے. ہمارے پاس یہ کافی لوگ جو ہے نا وہ ڈاک کے ذریعے بھیج دیتے ہیں، پھر ہم ان کو فون کرتے رہتے ہیں. ڈاک کے ذریعے کوئی کاغذات آپ کے قبول نہیں ہیں. جو آپ نے کاغذات بھیجنے ہیں نا کیس میں شامل ہونے کے لیے، وہ واٹس ایپ کے ذریعے بھیجیں، شناختی کارڈ کی کاپی اور ریٹائرمنٹ کا لیٹر. تو یہ جو آپ کو ہم بار بار ساری چیزیں بتا رہے ہیں، جو میں بلکہ آپ کو ایڈریس بتاتا ہی نہیں ہوں لاہور کا، کیونکہ آپ بھیج دیتے ہیں. یہ دیکھیں، یہ کتنے میرے پاس آئے پڑے ہیں. یہ جی یہ آئے پڑے ہیں. یہ پھر وہ ان کو رابطہ کرتے رہتے ہیں، وہ رابطہ ہی نہیں کرتے. یہ دیکھیں، تو یہ سارے یہ کیس پڑے ہیں، یہ ادھر پڑے ہیں، بہت سارے یہ پڑے ہیں. تو یہ آپ واٹس ایپ کے ذریعے جو ہے نا 030047255752 پہ ہمارے اپنے کاغذات بھیجیں. منصف امان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ. تو پھر انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے ساتھ مزید رابطہ کریں گے. ٹھیک ہے جی، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. ابھی میں نکل رہا ہوں باہر، دھند بھی آپ کو دکھاتا ہوں. ٹھیک ہے، اور ساری آپ کو فریش حالات بھی بتاتا ہوں. میں نے بتایا نا، میں تو ذاتی طور پہ دھند شنتے نہیں ڈرتا، لیکن جن کے تھوڑے سے کوئی سانس کی تکلیف ہے یا کوئی ڈاکٹر جو کہہ رہے ہیں اس کے مطابق آپ عمل کریں. ٹھیک ہے جی، نمبر میں نے بتا دیا ہے، واٹس ایپ کریں کاغذات، واٹس ایپ. اللہ حافظ.